गाइस क्या हाल है؟ सब खैरियत से? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज का जो व्लॉग है वो है स्ट्रीट क्राइम पे। स्ट्रीट क्राइम जैसा हर कोई समझता है कि जो गलियों में स्नैचिंग होती है शहरों के अंदर, स्पेशली देखो शहर कोई नहीं बचा हुआ, चाहे वो हमारे पाकिस्तान का कोई भी शहर हो, बड़े बड़े शहरों में सब में स्नैचिंग होती है। ये स्ट्रीट क्राइम जो क्रिमिनल्स हैं ये हर जगह पे पाए जाते हैं, चाहे वो पाकिस्तान का कोई भी शहर हो, पर ज़्यादातर कराची में ही पाया जाता है। कराची जो स्ट्रीट क्राइम के लिहाज से है वो बहुत ज़्यादा ही है कुछ। मैं ये दुख भरी कहानी आपको इसलिए सुना रहा हूँ स्ट्रीट क्राइम की, क्योंकि इसका मैं एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पूरे 5 दफ़ा इसका शिकार हो चुका हूँ। स्ट्रीट क्राइम का 5 दफ़ा मुझसे स्नैचिंग हो चुकी है स्ट्रीट क्राइम के साथ। तो आप बेहतर समझ सकते हैं जिसके साथ 5 दफ़ा स्नैचिंग हुई हो उसकी क्या हालत होगी। तो साफ ज़ाहिर है वो आपको दुख सुनाएगा। तो मैं भी उसी के ऊपर आज आपको अपना दुख सुनाने वाला हूँ कि 5 दफ़ा मुझसे स्नैचिंग हो चुकी है, 5वां दफ़ा मोबाइल जा चुके हैं। अभी भी रिसेंटली तकरीबन कोई हो गए, कोई 4-5 दिन हार्डली हुए होंगे स्नैचिंग हुई है कराची से, स्ट्रीट क्राइम से। जो भी था वो छीन के ले गए। तो खुदा रहा कुछ मेहरबानी करें लोगों के ऊपर। वैसे भी हालात ऐसे चल रहे हैं पाकिस्तान के, तो कुछ तो आप लोग ख्याल करो, कुछ तो आप लोग शर्म करो। शर्म आती तो ये ऐसा काम करते ही नहीं ये लोग। तो मेरी सबसे गुजारिश है कि अपनी प्रोटेक्शन खुद करें, क्योंकि आपको पता है हमारे जो इदारे हैं माशाल्लाह वो भी लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं, पर वो इतना नहीं है कि हर बंदे के ऊपर जो है ना सेफ्टी कैमराज लगा दें और वो देखते रहें। ये हमें खुद ही सेल्फ डिफेंस करनी चाहिए, जो कि मैं नहीं कर सका। पिछले 5 दफ़ा स्नैचिंग हुई है, 5वां दफ़ा मैं कोई अपनी सेल्फ डिफेंस नहीं कर सका, क्योंकि मैं अकेला होता था और वो 2 से 3 बंदे होते थे। 2 दफ़ा तो वो तकरीबन कोई 2 बाइकों पे थे, और उनके पास बाइकें भी बड़ी 125 होती हैं, जो कि 70 पीछे मिल ही नहीं सकती है। वो भाग जाते हैं, चाबी वाबी सब चीज़, क्योंकि उनके पास गन होती है। गन जब उनके पास होती है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, आप बेबस होते हो गन के आगे। दुनियावी चीज़ें हैं ये आती जाती रहती हैं, पर दुख होता है बहुत ज़्यादा इन चीज़ों का। जो चली जाती हैं आपसे उसका दुख तो साफ ज़ाहिर आपको होता है। तो अगर कोई सुन भी ले जो स्ट्रीट क्राइम करता है तो मेहरबानी करें, ये काम नहीं किया करें। आपका अपना मुल्क है, कोई दूसरे का मुल्क नहीं है जहाँ आपने लूट मार शुरू की हुई है। हर किसी की फैमिली होती है। बाज़ का तो मैंने देखा है, अपने हर सामने देखा है, शूट कर देते हैं। तो थोड़ी सी मज़ामत हुई तो उनको क्या 70-80 रुपए की एक गोली होती है, उनके लिए तो कुछ भी नहीं होता ना। तो दूसरों की क्या हालत होती है जब उसके पीछे फैमिली होती है पूरी, तो उनकी क्या हालत होती है वो आप लोग दुख नहीं समझ सकते। और ये भी मैंने देखा है, ये भी मैंने देखा है कि उनका हाल भी ऐसे ही होता है। अल्लाह ताला उनको भी दिखाता है, वो भी कुत्ते की मौत मरते हैं, बिल्कुल कुत्ते की मौत मरते हैं। जैसे कुत्ता मरता है ना अपनी मौत, वो दूसरों को काटता है, ये भी ऐसे ही मरते हैं जो स्ट्रीट क्रिमिनल्स हैं ना। और जब कानून के हाथें चढ़ते हैं ना तो उनको वैसे ही कानून जो है ना रास्ता दिखाती है इनको, और उनकी खूब फेंटी लगाती है। और कोई मज़ामत करते हैं तो उसी दौरान ही वो भी ऐसे ही शूट होते हैं जैसे वो बेचारे दूसरे मजलूम लोगों को शूट करते हैं। दूसरी बात ये है कि कराची के अंदर मोस्टली यहाँ के बाशिंदे नहीं हैं। ये जो कर रहे हैं ना ये आउट ऑफ सिटी के हैं, यहाँ के नहीं हैं। ये आउट ऑफ सिटी के हैं, मतलब कि मैं अब वो नहीं बता सकता कि किस साइड के होंगे। आप सबको पता है कि किस साइड से आते हैं और वारदातें करके चले जाते हैं। तो अल्लाह इनको हिदायत दे कि जो है ना ये ऐसा कुछ ना करें। तो बाकी जैसे दूसरे लोग भी कमा रहे हैं, मेहरबानी करें आप भी वैसे कमाएं, दूसरों के ऊपर जुल्म नहीं करें आप लोग। जुल्म ही हो गया है एक तरीके का ये, आप लोग जो स्नैचिंग करते हो। दूसरा थोड़ी सी मज़ामत पे जो है ना ये लोग मार के चले जाते हैं, कितना बेरहमी है। थोड़ी सी मज़ामत पे जो है ना थोड़े से अपना डिफेंस करने के लिए वो दूसरे को मार के चले जाते हैं, तो ये नहीं देखते उसके पीछे कितना बड़ी फैमिली है। तो अल्लाह ताला इनको हिदायत दे कि सीधे रास्ते पे आ जाएं। तो हमारे जो कानूनी इदारे हैं वो भी इस पे कुछ काम करें स्ट्रीट क्राइम पे।
جو کہ روز بروز بہت بڑھتی جا رہی ہے. میں بتا تو رہا ہوں کہ میں اس کا وکٹم ہو چکا ہوں تقریباً کوئی 5 دفعہ اسٹریٹ کرائم کا وکٹم ہو چکا ہوں کراچی کے اندر. تو آپ خود دیکھیں ایک عام سا آدمی کتنا دفعہ وکٹم ہو چکا ہے. تو میں اپنے بتا رہا ہوں نا, اور پتہ نہیں کتنے بندے کتنی دفعہ وکٹم ہو چکے ہوں گے. بیچ میں ریسنٹلی بھی آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ ایک بیچارہ جو ہے نا نئے شادی شدہ لڑکے کو جو ہے نا وہ ماں کے ساتھ باہر نکل رہا تھا رکشے سے, تو اس کو شوٹ کر دیا ہے. یار 1-1.5 ہفتہ ہوا تھا اس کی شادی کو. تو کتنا غلط بات ہے یہ. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی پیچھے ان کی فیملی ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے. بس ان کو اپنی سنیچنگ میں ہوتا ہے, اپنا کام کر کے جانا ہوتا ہے. کب تک کھائیں گے؟ تو لہٰذا مہربانی کریں, آپ دوسروں کے بارے میں بھی سوچ لیا کریں. آپ صرف اپنی نہیں سوچیں کہ دوسروں کے بارے میں بھی سوچ لیا کریں کہ دوسرے کے ساتھ کیا بیتتی ہوگی ہے. اور ہمارے ادارے بھی ماشاءاللہ اس پہ کام کر رہے ہیں, اور ان کو ایفیشنسی سے کام کرنا چاہیے تاکہ یہ جو اسٹریٹ کرائم ہے اس کو روکا جا سکے. اس کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ اسٹریٹ کرائم کم سے کم ہو جائے. ہر شہری جو ہے نا اپنا آزادانہ گھوم سکے, جہاں آنا چاہے جہاں جانا چاہے. اب تو یقین مانیں رات کو کراچی کے اندر 9-10 بجے نکلنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. یہی ذہن میں ہوتا ہے اگر کہیں نکلے, کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے کہیں اگر نکلے تو اسٹریٹ کرائم کا وکٹم بن جانا ہے ہمیں. جو کہ بن جاتے ہیں, موسٹلی بن جاتے ہیں, اور سامنے نظر آتے ہیں. جو کرنے والے ہیں نا وہ بھی نظر آ جاتے ہیں کہ بھائی یہی ہے. تو لہٰذا میری عوام سے اپیل ہے, اسپیشلی کراچی والوں سے, کہ ان چیزوں سے بھی اویئر رہیں اور ان سے بچ کے رہیں. یہ جو ہے نا یہ نہیں چھوڑتے ہیں. یا تو کوئی سیلف ڈیفینس ہونی چاہیے اپنی, مطلب ساتھ رکھنا چاہیے تاکہ ان سے نمٹا جا سکے. اگر نہیں ہے تو ہمیں خود ہی احتیاط کرنی پڑے گی کہ ہم خود ہی احتیاط کریں اور اس چیز سے بچ سکیں. راز پھیلایا ہوا ہے کہ اگر راستے میں ہم جا رہے ہیں نا تو کسی بندے کو لوٹ رہے ہیں نا, یقین مانے دوسرا بندہ بھی وہاں نہیں کھڑا ہوتا ہے, چپ کر کے وہ نکل جاتا ہے. جب مجھے سنیچنگ ہوئی ہے 5 دفعہ, میرے سامنے سے بائکیں گزر کے گئی ہیں اور دیکھتے ہوئے جا کے گزری ہیں, کوئی وہاں رکا ہی نہیں ہے. تو مطلب اتنا ہے, ہر کسی کو اپنی پڑ جاتی ہے. اگر میں رکا تو ہو سکتا ہے مجھے مار دیں یا مجھ سے سنیچ کر لیں. تو یہ ہمارا ایک المیہ ہو گیا ہے کہ بھائی دوسرے کو بھی دیکھتے ہیں وہ سنیچنگ ہو رہی ہے تو ہم چپ کر کے چلے جاتے ہیں, چھوڑ دو بھائی ہمارا تو اس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. تو لہذا یہ بھی ہونا چاہیے لوگوں کے اندر ایک حب الوطنی کا جذبہ کہ اگر ایک بندے کو لوٹ رہے ہیں تو کوئی جتنا ہو سکے دوسرے کو کرنا چاہیے, اس کے لیے جتنا ہو سکے اسے کرنا چاہیے تاکہ ہو سکتا ہے وہ آپ لوگوں کی مدد سے وہ بچ سکے, یا شور شرابہ کرنے سے دور کھڑے ہو کے ہو سکتا ہے اس کو چھوڑ کے چلے جائیں, بھاگ جائیں, اس کی جو چیزیں چھین رہے ہیں وہ چھیننے سے بچ جائیں. تو یہ بھی ایک پلس پوائنٹ ہے کہ ہمیں چاہیے. مطلب میرے سامنے لاسٹ ٹائم جب ابھی لوٹا ہے, میرے سامنے سے بائکیں مجھے دیکھتے ہوئے جا رہی تھی عوام, اتنی ساری عوام مجھے دیکھتے ہوئے جا رہے, وہ لوٹ رہے تھے, کوئی نزدیک بھی نہیں آ رہا تھا کہ کوئی بچا سکے کہ بھائی کیا کرے, کیونکہ ان کے پاس گن ہوتی ہے. تو سارے جو ہے نا اس سے ڈرتے ہیں, چاہے میں بھی ہوں کوئی بھی ہوں. صاحب ذرا ان کے پاس گن تھی تو میں نے ان کو 5 دفعہ موبائل لے لیا ہے. تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ جتنا ہو سکے ہم ان سے بچیں اور یہ پیغام ہم دوسروں تک بھی پھیلائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا لوگ اس سے بچ سکیں. اور اگر آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا تو آپ اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا اگر آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا. خدا حافظ, جزاک اللہ.